मखसूस नशिस्तें दूसरी जमातों को देने से मुताल्लिक पेशावर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की अपीलें समाअत के लिए मंजूर कर लीं। फैसले की मुअत्तली सिर्फ इजाफी नशिस्तों की हद तक होगी। वफाक और मखसूस नशिस्तों पर नामजद खवातीन अरकान असम्बली का बेंच पर एतराज़ मुस्तरद। अभी तो इब्तिदाई समाअत है, इस स्टेज पर तो 2 रुकनी बेंच भी समाअत कर सकता है। जस्टिस मंसूर अली शाह के रिमार्क्स। ये कैसे मुमकिन है कि किसी का मैंडेट किसी और को दे दिया जाए? जस्टिस मंसूर अली शाह के मखसूस नशिस्तों से मुतालिक केस में रिमार्क्स। पार्लिमानी पार्टी तस्लीम करके मखसूस नशिस्तों से कैसे महरूम रखा गया? एक बात तो तय है कि जिस जमात की जितनी नुमाइंदगी है उतनी ही मखसूस नशिस्तें मिलेंगी। जस्टिस अथर मिनुल्लाह का मुकालमा। बैरिस्टर गौहर का इत्तेहादी हुकूमत के 2/3 अक्सरियत से महरूम होने का दावा। पीटीआई की 78 नशिस्तें दूसरी जमातों को दी गईं। पीटीआई का चेयरमैन का अदालत से उज़्मा पर एतमाद का इजहार। तहरीक इंसाफ के किसी के साथ मुज़ाकरात की तरदीद। आइन को बिगाड़ने वालों को आज शिकस्त हुई। उम्मीद है अदालत उज़्मा बाकी केसेस पर भी जल्द फैसला करेगी। सलमान अकरम राजा का मौक़िफ़। सुप्रीम कोर्ट ने फैजाबाद धरना केस की रिपोर्ट पर सवालात उठा दिए। रिपोर्ट में कोई फाइंडिंग्स नहीं दी गई। कमीशन ने अदालत का वक्त क्यों जाया किया? कमीशन का इनपुट क्या है? जनरल रिटायर्ड फैज हमीद का जिक्र फैसले में कितनी बार आया? उनके अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक फैज हमीद ने तहरीरी जवाब भेजा। कमीशन का मैंडेट तो लगता है सिर्फ फैज हमीद को बरी करना था। चीफ जस्टिस के रिमार्क। माशी खुशहाली के लिए की जाने वाली कोशिशें रंग लाने लगीं। अरबों डॉलर की सऊदी सरमायाकारी की राह हमवार। इस्लामाबाद में पाक सऊदिया सरमायाकारी फोरम की इफ्तिताही तकरीब। मुल्क को आगे ले जाना है तो वज़रा को पीछे और निजी शोबे को आगे लाना होगा। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का खिताब। वज़ीर पेट्रोलियम मुस्तदिक मलिक ने शुमाली इलाका जात की सयाहत पर सरमायाकारी को बेहतरीन ऑप्शन करार दे दिया। वज़ीर तिजारत जाम कमाल की निजी शोबे को हर मुमकिन सहूलियात फराहम करने की यकीन दहानी। सऊदी अरब के एहसानात कौमी सरमाया हैं। कोऑर्डिनेटर SIFC लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली का तकरीब से खिताब। सऊदी अरब ने पाकिस्तान की तिजारती और इक्तिसादी तरक्की अहम करार दे दी। सऊदी नायब वज़ीर सरमायाकारी का पाकिस्तान को आलमी पार्टनर के तौर पर आगे बढ़ता हुआ देखने की ख्वाहिश का इजहार। तामीर और तरक्की के लिए हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के आइंदा हफ्ते दौरे पाकिस्तान का इम्कान। दौरे को हतमी शक्ल देने की तैयारियां। वज़ीर आज़म खुद इंतजामी उमूर देखेंगे। दौरे के दौरान 5 अरब डॉलर की सरमायाकारी के मुआहिदों पर दस्तखत किए जाएंगे। सिफारती ज़राए का दावा। सऊदी सरमायाकारी और मज़बूत मुआशी अशारिये। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान। इंडेक्स 1100 से ज़ायद पॉइंट्स के इजाफे से 73,000 की हद पार कर गया। गंदम स्कैंडल इंक्वायरी कमेटी की रिपोर्ट वज़ीर आज़म को पेश करने की आज डेडलाइन। रिपोर्ट ताहाल नामुकम्मल। कमेटी के इजलास में दस्तावेज़ात और एदाद शुमार का जायजा। किसी हुकूमती, सियासी या सरकारी शख्सियत को तलब नहीं किया गया। कमेटी की वज़ीर आज़म से मुलाकात की भी तरदीद। शहबाज शरीफ ने वाफिर ज़खायर के बावजूद गंदम दरामद करने की तहकीकात का हुक्म देते हुए 48 घंटों में रिपोर्ट मांगी थी। वफाकी काबीना ने निगरान दौर में गंदम की दरामद का नोटिस ले लिया। काबीना के वजारत फूड सिक्योरिटी को निगरान दौर में गंदम की दरामद का मामला देखने और वजूहात का पता लगाने की हिदायत। 4 लाख टन गंदम निगरान दौर और 9 लाख टन गंदम मौजूदा हुकूमत के दौर में दरामद हुई। साबिक निगरान वज़ीर आज़म ने दरामदी गंदम को अवाम के लिए रिलीफ करार दे दिया। कोई बुहरान है ना करप्शन हुई। अनवारुल हक काकड़ का दावा। नकवी ने गंदम दरामद स्कैंडल से किसी भी किस्म के ताल्लुक की तरदीद कर दी। पंजाब हुकूमत का गंदम की दरामद से कोई ताल्लुक था न बनता है। ये फैसला वफाकी हुकूमत करती है। पंजाब हुकूमत का काम किसानों से गंदम खरीदना है, बैरूनी मुल्क से नहीं। कुछ लोग चाहते हैं कि उनके खिलाफ इंक्वायरी हो जाए। वज़ीर दाखिला की प्रेस कॉन्फ्रेंस। लीगी रहनुमा जाफर मंदुखेल ने बलोचिस्तान के 24वें गवर्नर का हलफ उठा लिया। हलफ चीफ जस्टिस बलोचिस्तान हाई कोर्ट ने लिया। वज़ीर आला और सूबाई काबीना की शिरकत।
اسلام آباد ہائی کورٹ کا چودھری پرویز الہی کے گھر کو سب جیل قرار دے کر اڈیالہ جیل سے منتقلی کا حکم، وزارت داخلہ کو 15 دن میں تمام پروسیجر مکمل کرنے کی ہدایت۔ چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے معاملے پر پی ٹی آئی کا ایک اور یو ٹرن، شیخ وقاص اکرم کو چیئرمین پی اے سی نامزد کرنے کی منظوری، ووٹنگ میں شیر افضل مروت کے مقابلے میں شیخ وقاص اکرم کو 4 ووٹ زیادہ پڑے۔ قومی اداروں کی نجکاری کے معاملے پر پیپلز پارٹی نے کمیٹی تشکیل دے دی، شہری رحمان، سلیم مانڈوی والا اور نوید قمر شامل 3 رکنی کمیٹی وفاقی حکومت کو تجاویز پیش کرے گی۔ خیبر پختونخوا کابینہ کا اسلام آباد میں اجلاس، وزراء کی مراعات اور تنخواہوں میں ترامیم کا بل ایجنڈی میں شامل، لوکل گورنمنٹ ایکٹ میں ترامیم کی منظوری بھی دی جائے گی۔ محکمہ ایکسائز سندھ 10 مئی سے غیر رجسٹرڈ گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن کرے گا، وزیر ایکسائز شرجیل انعام میمن نے شہریوں کو جلد از جلد رجسٹریشن کرانے کا مشورہ دے دیا۔ سپریم کورٹ میں موسمیاتی تبدیلی اتھارٹی کے قیام کے کیس کی سماعت، سوشل میڈیا کے لیے قانون موجود نہیں لیکن اتھارٹی بنا دی گئی، جو اتھارٹی بنانی ہے وہ بناتے نہیں، جسٹس اطہر من اللہ کے ریمارکس۔ رحیم یار خان کے کچے کے علاقے میں پولیس کا ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن، مزید ایک مبینہ ڈاکو مارا گیا، 2 روز میں ہلاک ڈاکوؤں کی تعداد 4 ہو گئی۔ بلوچستان میں بھگٹے قبائلیوں نے گھوٹکی کے کچے میں ڈاکوؤں کے 3 گینگز کا گھیراؤ کر لیا، دونوں جانب سے شدید فائرنگ کا سلسلہ جاری، کند کوٹ میں مبینہ مقابلے کے بعد 6 مطلوب ڈاکو دھر لیے گئے۔ کراچی کے علاقے کورنگی بلال کالونی میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے 2 افراد جاں بحق، پولیس نے واقعہ ذاتی دشمنی کا شاخسانہ قرار دے دیا، مقدمہ درج۔ کے قریب M9 موٹر وے پر وین اور ٹرک میں تصادم، جاں بحق مسافروں کی تعداد 6 ہو گئی، 11 زخمی، جامشورو کے ہسپتال میں زیر علاج۔ بدقسمت وین کراچی سے حیدرآباد جا رہی تھی، ملتان میں ٹرالر الٹنے سے کار زد میں آ گئی، 3 افراد چل بسے، 1 زخمی۔ لنڈی کوتل میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ میں اضافے کے خلاف احتجاج، مظاہرین نے لنڈی کوتل گریڈ اسٹیشن سے بجلی کی فراہمی بند کر دی۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی جارحیت نہ رکی، رفح میں گھروں پر بارود برسا کر مزید 21 فلسطینیوں کی جان لے لی، حماس کا بھی جوابی ایکشن، جاں بازوں نے کریم شالوم کراسنگ بارڈر کے قریب مزید 3 صہیونی فوجی ہلاک کر دیے، اسرائیلی حکومت کی جانب سے فوجیوں کی ہلاکت کا اعتراف، قاہرہ میں حماس اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی پر مذاکرات بغیر کسی پیش رفت کے ختم، امریکہ نے پہلی بار اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی روک دی۔ امریکہ کے جامعات میں فلسطین کے حق میں احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ جاری، نیو جرسی کی ایئرپسٹن یونیورسٹی میں طلبہ بھوک ہڑتال پر چلے گئے، احتجاج کا سلسلہ بنگلہ دیش اور عراق کی جامعات تک پھیل گیا۔ امریکہ میں مصنوعی ذہانت سے پہلی بار جنگی F-16 طیارے کی پرواز، امریکی فضائیہ نے آزمائشی پرواز کو کامیاب قرار دے دیا، اگلے 4 سال میں 1000 سے زائد بغیر پائلٹ اڑان بھرنے والے جنگی طیارے بنانے کا ہدف۔ دنیا کے امیر ترین افراد میں شامل وارن بفے نے مصنوعی ذہانت کو انسانیت کے لیے ایٹمی ہتھیاروں جیسا خطرہ قرار دے دیا، AI ٹیکنالوجی سے دھوکہ دہی بڑھنے کی نشاندہی۔ برازیل میں بدترین سیلاب نے قیامت ڈھا دی، مختلف حادثات میں 78 افراد ہلاک ہو گئے، 80,000 سے زائد بے گھر، ترکیہ میں بھی سیلاب سے سڑکیں دریا بن گئیں، گاڑیاں بہنے لگیں، شہری گھروں میں محصور۔ کراچی، لاہور سمیت ملک کے میدانی علاقے شدید گرمی کی لپیٹ میں آ گئے، شہری ٹھنڈے مشروبات کا استعمال کرنے لگے، محکمہ موسمیات نے آنے والے دنوں میں مزید گرمی اور ہیٹ ویو کی وارننگ جاری کر دی، رواں ماہ کے دوران پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بارشوں کے نئے سلسلے کا امکان۔ T20 ورلڈ کپ کے لیے پاکستانی ٹیم کی کٹ کی رونمائی آج کی جائے گی، رونمائی کی تقریب آج شام منعقد کی جائے گی، میگا ایونٹ 1 جون سے امریکہ اور ویسٹ انڈیز میں شروع ہوگا۔